अज़्बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। 22 रजबुल मुरज्जब शियान अली के लिए बहुत बड़ा दिन है। 22 रजब को शियान अली सरकार इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरज करीब करीब तमाम मोमिनीन अपने घरों में न्याज देते हैं। और हाँ, एक बात का ख़ास ख्याल रखा जाए कि अदब को मलहूज़ ख़ातिर रखा जाए। आदाब व शराइत न्याज के सरकार इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की जो न्याज है उसके आदाब व शराइत ये है कि मोमिनीन को चाहिए कि 22 रजबुल मुरज्जब की रात, यानी रात 22 रजबुल मुरज्जब और अगला दिन 22 रजबुल मुरज्जब, रात को 3 बजे उठ के अपने घर को साफ़ सुथरा करें और दरी बिछा लें, कालीन बिछा लें, वो भी साफ़ सुथरा हो, और घर में अगरबत्ती सुलगा लें ताकि महक खुशबू आती रहे, अच्छी खुशबू आती रहे। खुद को पाक व पकीज़ा करें और हो सके तो खुशबू लगा लें। और एक पाक बर्तन में पानी लें, पानी लेकर 1.25 सेर मैदा लें और उतनी ही मिकदार यानी 1.25 किलो मैदा है और 1.25 किलो ही चीनी, उसको आपस में गूंद लें। गूंदने के बाद उसकी 14 टिक्कियाँ बनाएं। 14 टिक्कियाँ बनाकर घी में तलें और जब वो तैयार हो जाए तो किबला रुख रखें न्याज को और ख़ुद भी किबला रुख हो जाए और 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। और ये नज़र इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की सूरह अल-हम्द पढ़ें और सूरह इखलास पढ़ें, फिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें और दुआ मांगें और मौइज़ा शुरू करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। किसी शहर में एक लकड़हारा नहायत मुफलस और नादार रहता था। वो मुसीबत ज़दा हर रोज़ जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाता और फरोख्त करके बमुश्किल अपना और अपने बाल बच्चों का पेट पालता था। अफलास से तंग आकर एक रोज़ उसने अपनी बीवी से कहा कि बराए रोज़गार बाहर जाता हूँ, अजब नहीं कि परवरदिगार रहम फरमाए और हमारी मुसीबत दूर हो। ये कहकर लकड़हारा मुआश की तलाश के लिए, रोज़गार की तलाश के लिए दूसरे शहर चला गया, लेकिन बदकिस्मती से वहाँ भी इसकी तकदीर ने साथ ना दिया। हर वक्त दिल में सोचता कि कुछ पैसे हो जाएं तो अपने शहर जाऊं और अपने बीवी बच्चों की खबर लूं, लेकिन कुछ ना कर सका। इसी फिक्र और परेशानी में 12 साल बीत गए और इसी अरसे में ना तो उसने अपने बीवी बच्चों की खबर ली और ना ही उन तक कोई पैसे भेजे। लकड़हारे की बीवी अपने खामद के चले जाने के बाद कुछ दिनों तक इसी फिक्र में रही कि मेरा खामद खर्च भेजेगा, लेकिन जब इसने अरसा दराज तक खबर न ली और उस बेचारी पर फाके गुजरने लगे तो लाचार होकर उसने वजीर के महल में जारूब कशी की नौकरी कर ली और अपना और अपने बच्चों का पेट पालने लगी। एक रोज़ लकड़हारी ने ख्वाब में देखा कि मैं वजीर के महल में झाड़ू दे रही हूँ और यकायक मौलाए कायनात सरवर दो जहां सरकार इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरज माँ अपने असहाब सहने वजीर में तशरीफ़ लाए। अपने असहाब की तरफ मुतवज्जह होकर फरमाया कि आज क्या तारीख है और कौन सा महीना है। साहबा ने अर्ज़ की, या मौला, आज शब 22 रजबुल मुरज्जब है। तब हज़रत ने अपनी ज़ुबान मोजज़ बयान से इरशाद फरमाया कि कोई शख्स कैसी ही मुश्किल में मुब्तला हो, ये इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का फरमान है, कोई शख्स कैसी ही मुश्किल में मुब्तला हो या कैसी ही सख्त हाजत ने परेशान कर रखा हो, उसे चाहिए कि 1.25 सेर मैदे की पूरियाँ पकाकर हमारे नाम की नज़र 22 रजबुल मुरज्जब को बवक्त सुबह दिलवा कर हक़ सुब्हानहू व तआला की दरगाह में हमारे वास्ते से अपनी हाजत तलब करे, इंशाअल्लाह हाजत पूरी होगी। जिस वक्त ख्वाब में लकड़हारी ने हजरत का ये कलाम सुना, उसी वक्त बसदके दिल नजर करने की नीयत की और 22 रजबुल मुरज्जब को बवक्त सुबह नमाज से फारग होकर नजर को मवाफ़िक़े हुक्म जनाबे इमाम अलैहिस्सलाम पूरा किया। अब जरा लकड़हारी के शोहर का हाल सुनिए। यहाँ तो 22 रजबुल मुरज्जब बवक्त सुबह ये लकड़हारी नजर इमाम अलैहिस्सलाम दिला रही थी और वहां लकड़हारा दरख्त पर चढ़ा हुआ लकड़ियां काट रहा था। उसके हाथ से कुल्हाड़ी छूटकर जमीन पर गिरी। उसने कुल्हाड़ी को जो निकाला तो दफीना का शुबा हुआ। उस जगह उसने खोदा तो मालूम हुआ कि एक बड़ा खजाना दफन है। उसने उस वक्त तो उसको उसी तरह पोशीदा कर दिया, फिर थोड़ा थोड़ा लाता रहा और सामान सफर तैयार करने लगा और सारे दफीने को निकाल कर बड़ा मुतमईन होकर आज़म सफर हुआ। आपने रहने के लिए एक आलीशान मकान बनवाया और अपने बीवी बच्चों के साथ आराम से जिंदगी बसर करने लगा। एक रोज लकड़हारी ने अपने खामन से सारी सरगुज़श्त बयान की। जब उसने नजर तारीख और वक्त बताया तो वही तारीख और वही वक्त था जो लकड़हारे को दफीना मिला था। लकड़हारा भी सिद्क़े दिल से ईमान ले आया। एक दिन वजीर आजम की बीवी बाला खाने पर खड़ी हुई
ہوا خوری کر رہی تھی، اسے ایک عالیشان مکان نظر آیا۔ اس نے اپنی کنیزوں سے دریافت کیا کہ یہ مکان کس کا ہے؟ کنیزوں نے بتایا کہ اس لکڑہارے کا ہے جس کی بیوی یہاں جاروب کشی پر ملازم تھی۔ یہ سن کر وزیر کی بیگم نے لکڑہاری کو بلوایا اور مفصل حال دریافت کیا۔ اس نے تمام حال بیان کیا، لیکن وزیر کی بیوی کو یقین نہ آیا، بلکہ دل میں خیال آیا کہ اس کے خاوند نے راہزنی کی ہوگی، چوری کی ہوگی، ڈکیتی کی ہوگی، جس کی بدولت یہ مالدار ہوا ہے۔ وزیر کی بیگم کا خیال فاسد دل میں لانا تھا کہ اسی وقت وزیر اعظم پر مصیبت آئی کہ وزراء میں ایک وزیر اس کا دشمن تھا۔ اس نے موقع پا بادشاہ سے وزیر اعظم کی چغلی کی کہ اس نے غبن کیا ہے، حضور عالی جناب اسے طلب فرمائیے۔ بادشاہ نے اس وقت وزیر اعظم کو بلا کر حساب طلب کیا۔ وزیر صحیح حساب کتاب نہ دے سکا اور بادشاہ غضبناک ہو گیا۔ وزیر اعظم کا سارا مال و اسباب ضبط کر کے اس کو اور اس کی بیوی کو نکال دیا۔ وہ دونوں بھوکے پیاسے چلے جا رہے تھے۔ خربوزے کا کھیت نظر آیا۔ وزیر اعظم نے اپنی بیگم سے 2 درہم لے کر، جو اتفاق سے اس کے پاس رہ گئے تھے، اس کا خربوزہ خرید کر رومال میں باندھ لیا کہ کسی جگہ اطمینان سے بیٹھ کر کھائیں گے۔ اتفاق سے جس دن وزیر اعظم پر عتاب آیا تھا اسی دن شہزادہ بھی شکار پکو گیا اور رات تک واپس نہ آیا تو بادشاہ نے پریشان ہو کر اپنے وزیروں سے مشورہ کیا کہ ساری رات گزر گئی اور شہزادہ ابھی تک واپس نہیں آیا۔ اسی وزیر نے جس نے وزیر اعظم کی چغلی کھائی تھی بادشاہ سے عرض کیا کہ مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وزیر اعظم نے بوجہ دشمنی موقع پا کر شہزادے کو قتل کر دیا۔ یہ سن کر بادشاہ نے وزیر اعظم کی گرفتاری کا حکم دے دیا۔ سپاہی گئے اور وزیر اعظم اور اس کی بیوی کو پکڑ لائے۔ اس وقت تک وزیر اعظم نے اس خربوزے کو نہ کھایا تھا بلکہ اسی رومال میں بندھا ہوا تھا۔ اسی حالت میں گرفتار ہو گیا۔ بادشاہ نے دیکھا کہ رومال میں سے خون چھلک رہا اور رومال کھول کر دکھایا تو اس میں شہزادے کا سر نظر آیا۔ بادشاہ اپنے بیٹے کا سر دیکھ کر رونے لگا اور حکم دیا کہ رات بھر وزیر کو قید رکھو، صبح کو قتل کر دینا۔ وزیر اعظم اور اس کی بیوی جیل میں بھیج دیے گئے۔ وزیر اعظم نے اپنی بیوی سے دریافت کیا، یہ بات اب تک معلوم نہیں ہو سکی کہ ہم پر یہ ناگہانی مصیبت کہاں سے آ گئی، کون سا گناہ ہم سے ایسا سرزد ہوا جس کی سزا ہم بھگت رہے ہیں۔ اس پر وزیر کی بیگم نے لکڑہارے کا قصہ من و عن بیان کیا اور کہا کہ مجھے اس نظر کا اور حکم امام جعفر صادق علیہ السلام کا یقین نہ آیا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ وزیر اعظم نے اپنی بیوی سے کہا کہ اس سے بڑھ کر اور کیا خطا ہوگی، تو نے امام جعفر صادق علیہ السلام کے حکم کو جھٹلایا۔ توبہ کر، امام کا فرمانا درست ہے۔ الغرض دونوں رات بھر گریہ وزاری کے ساتھ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہے، صدق دل سے اس نیاز کی بھی منت کی۔ خداوند عالم نے ان کی توبہ قبول کر لی اور الصبح شہزادے نے شکار سے واپس آ کر بادشاہ کی قدم بوسی حاصل کی۔ بادشاہ نے شہزادے سے دریافت کیا کہ اے نور چشم، تم اتنے عرصے تک کہاں رہے؟ عرض کی حضور، شکار نہ ملنے کی وجہ سے میں نے باغ میں قیام کیا تھا۔ بادشاہ نے شہزادے کو محل میں جانے کا حکم دیا اور وزیر اعظم اور اس کی بیوی کو طلب کیا اور رومال اور سر کو بھی طلب کیا جس میں بجائے خربوزے کے سر نظر آیا تھا۔ اس رومال کو کھولا اور دیکھا کہ وہ خربوزہ تھا۔ بادشاہ سخت متعجب ہوا اور وزیر اعظم سے دریافت کیا کہ کیا معاملہ ہے۔ وزیر اعظم نے جو واقعہ اپنی بیوی سے سنا تھا من و عن بیان کر دیا۔ بادشاہ نے یہ سن کر لکڑہارے اور اس کی بیوی کو طلب کیا اور اس سے حالات دریافت کیے۔ انہوں نے تمام واقعہ بیان کر دیا، جس کو سن کر بادشاہ بھی بصدق دل ایمان لے آیا اور وزیر اعظم کو اپنے عہدے پر فائز کر دیا اور چغل خور وزیر کو سزا دے کر نکال دیا۔ خداوند عالم جس طرح وزیر اعظم اور لکڑہارے کے دن پھرے مومنین کے مقاصد دلی پورے فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔